अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो मैं खैर खैरियत से पाकिस्तान पहुंच गया हूं। तो कल रात इस्लामाबाद में था, तो आज मैं मर्दान पहुंचा हूं। भाई लेके इस्लामाबाद से वापस लेके आया मुझे। तो अभी हम मर्दान में जा रहे हैं, कुछ सामान खरीदना है, कपड़े शपड़े अपने लिए। तो मैं आपको अपने भाई से मिलाता हूँ। ये है जी यूसुफ हुसैन साहब, ये मेरे बड़े भाई हैं। थैंक्स मेरा भाई। हाँ, तो यूसुफ हुसैन साहब, तो हम कहाँ जा रहे हैं इस वक्त? ये तो बैनर शैनर लगे हुए हैं यहाँ पे बड़े। यहाँ पे तो इमरान खान का जलसा है मर्दान में। अच्छा अच्छा अच्छा। उनके बैनर लगे हुए हैं और ये रूट उनको मुंतखब किया है। अक्सर जलसे यहाँ पे होते हैं। मरियम नवाज ने भी यहाँ पे जलसे किया था इससे पहले। अच्छा। जब इमरान खान वजीर आजम थे उस वक्त यहाँ पे ENP वालों ने भी जलसा किया और साथ जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ने भी जलसा किया। बस ये जलसों का रोड आप कह सकते हैं इसको। अच्छा, यहाँ पे ये सारे एक्टिविटीज होती हैं और साथ यहाँ पे प्राइम शुगर मिल है जो आपने खुद भी पढ़ा होगा। और 7वीं 8वीं जमात में इनकी बाकायदा सबक हुआ करती थी कि शहर में ये सबसे बड़ा शुगर मिल है। अच्छा, मगर अब तो ये पाकिस्तान में बहुत सारे शुगर मिल बन चुके हैं। वो तो अब उनका ये स्टेटस बाकी नहीं रह चुका होगा, मगर है अब भी बहुत सारे इलाके में। एरिया बहुत बड़ा है, मैं बहुत देख रहा बड़ा। ये मीर अफजल खान का हुआ करता था। फिर पता नहीं किस तरह ये कमाया गया। फिर सरकार ने अपनी तहवीन में लिया। फिर मगर पहले इसकी प्रोग्रेस बहुत अच्छी थी। अच्छा। अब जब सरकार के हवाले हुआ ना, जब उन्होंने इसको उनसे लिया तो फिर प्राइवेटाइजेशन नहीं प्राइवेटाइजेशन नेशनलाइजेशन हुई। पहले बहुत पहली की बात है। ये भुट्टो की बात है। इस तरफ पर ना ये उनका गेट है प्राइम। अच्छा, ये मेन गेट है उनका। मेन गेट है उनका। अच्छा अच्छा। और ये इसको नौखा रोड भी कहते हैं, नौशहरा रोड। अच्छा, ये नौशहरा रोड। इस तरफ ये बड़ी बड़ी टैंकी ये मील की। हाँ, देख रहा हूं। ये वो बड़ी बिल्डिंग्स ही है, बहुत पुराना है ये। खैर इतनी हिस्ट्री तो मुझे इसकी मालूम नहीं है, मगर फिर भी तो ये नौशहरा रोड है, ये मर्दान के अंदर है कि बाहर है मर्दान से? ये मर्दान से बाहर है ना, नौशहरा की तरफ ये डबल रोड जाती है ना। अब ये मील आपको देख सकते हैं कि अच्छा अच्छा। तो ये वो मिल है ना जो हम स्कूल के जमाने में किताब में पढ़ते थे कि एशिया का सबसे शुगर मिल। अच्छा अच्छा। वैसे बहुत बड़ा एरिया है इसका। एरिया तो बहुत बड़ा है। अभी उस जमाने में तो 2-2 3-3 शिफ्ट इसमें लगती थी। अच्छा। 2-2 3-3 शिफ्ट लगती थी और बहुत सारा शुगर। बल्कि पाकिस्तान में ये सबसे ज्यादा शुगर सप्लाई यहाँ से होता था। अच्छा अच्छा अच्छा। अब तो तरीन साहब कर रहे हैं ना। ये तरीन कहाँ से आपने ढूंढ कर निकाला? तरीन साहब ने बहुत सारे कर रहे हैं ना। अब तो खैर कारोबार है तो हर कोई कर सकता है ना। हर कोई नहीं कर सकता, सिर्फ वही कर सकते हैं यार जिनको चूज किया जाता है, वही कर सकते हैं। नहीं, ये तो आप लाइसेंस नहीं नहीं आप गलत कह रहे हैं। अच्छा, ऐसी बात नहीं है यार। तो आप कह रहे हैं ये हम मर्दान में अब इंटर हो रहे हैं। अच्छा अच्छा। और फिर वो काली चौक आता है, वहाँ पे मीनार पाकिस्तान की तर्ज पर चौक में मीनार बनाया गया है। अच्छा। और वो मीनार काफी खूबसूरत भी है, मगर वो उस जैसा नहीं है। बस स्टाइल तो वैसा है, मगर वो छोटा है। अच्छा। ये जर्सी की फोटो देखी ना, की आजादी की जंग इमरान खान की संग। और ये पत्थरों वाला खिलाड़ी। पहले बालू वाला खिलाड़ी होते थे, अब ये पत्थरों वाला बन गया है। अच्छा, क्या मतलब पत्थरों वाला? यार ये खुद आपने पढ़ा। उन्होंने संग क्या होता है? संग, अच्छा अच्छा। संग पत्थर को कहते हैं। हाँ। ये लोगों के पत्थर मार रहे हैं। अच्छा। वैसे एक क्रेडिट इमरान खान को जाती है। वो ये कि उन्होंने काफी लोगों की अवेयरनेस पैदा की है। लोगों जुर्रत नहीं होता है, एक जुर्रत पैदा किया है कि वो लोग कर सकते हैं ना बात। मगर कुछ फायदे भी है इनकी सियासत में आने की, मगर नुकसान बहुत ज्यादा। ये वो हमें पता है, तुम उसके खिलाफ आदमी हो।
اور یہ کافی بڑی بڑی مال ہے یہاں پہ. ویسے گرمی اتنی زیادہ نہیں ہے. نہیں تو صرف 30-35 سے 40 اس سے تو یہ کس طرح بات کر رہے ہیں آپ؟ اسی میں بیٹھے ہیں اس لیے تو آپ کو گرمی محسوس ہی نہیں ہو رہی ہے نا. اگر آپ باہر نکلے ان لوگوں سے پوچھیں جو باہر کام کر رہے ہیں تو پھر آپ کو گرمی کا پتہ چلے گا. وہ جو میں چوک کی بات کر رہا تھا اس کو کالی چوک کہتے ہیں مرتان. اچھا یہ کالی چوک ہے. یہاں پہ کالج ہے نا, یہاں پہ ڈگری کالج ہے خواتین کا اور اس طرح. اچھا یہ والا. اور یہ مینار, اس مینار کی میں بات کر رہا تھا. یہ چوک میں درمیان میں بنایا گیا. ہاں یہ ٹی وی میں اکثر دیکھا ہے میں نے. اچھا کچھ مگر اب تو آج تو جلسہ گاہی کیمپ بھی ساتھ لگا. اچھا کیمپ لگا ہے ادھر ہی. اور یہ مینار ہے اور یہ چوک ہے. اس طرح پھر مختلف بڑا میوزک چل رہا ہے باہر. ہاں کیوں نہیں یار, یہ منچلی بس عمران خان کا تو یہی کمال ہے نا کہ کیا کمال ہے, ڈسکو بنایا ہوا ہے, اوپن ایئر ڈسکو. یہ بات ہے, لوگ اپنی دل کی بڑاس نکال سکتے ہیں. اب یہ راستہ اڈے کی طرف جاتا ہے, ملکنڈ چوک کی طرف. اچھا اور ہم جا رہے ہیں بینک روڈ کی طرف جو بہت پرانا بازار ہے. اور ساتھ یہ دوسرا چٹو بازار اس کو کہتے ہیں, اسپتال وغیرہ. اس میں یہ سامنے جو بلڈنگ نظر آ رہی ہے نا, یہ لائبریری کا ہے, پبلک لائبریری ہے یہ. اچھا یہ والی. تو وہاں پہ کسی اور کا قبضہ ہے یار؟ قبضہ نہیں ہے یار, دیکھ نہیں رہے یہ بڑا سا ہاتھ بنایا ہوا ہے اور ساتھ اس میں کتاب قلم کی جگہ ایک وہ پرندے کا پر ہاتھ میں رکھے اور جواب رکھا ہے اس طرح. اور یہ اب ہم بینک روڈ کی طرف جاتے ہیں اور بینک روڈ کی اس طرف مال روڈ ہے. اور یہاں پر پھر سرکاری ساری آفس ہیں, کمشنر کی آفس ہے, ڈی سی کی آفس ہے, اس کی. اور یہ چیزیں کس لیے لگائی ہیں؟ یہ تو ٹینکوں کے خلاف نہیں, یہ تو ٹینکوں کے لیے لگائی جاتی ہے. وہ کچھ سال پہلے, یعنی 1-2 سال پہلے جو ہے یہاں پر اچھا ادھر بھی دھماکے ہوئے تھے. نہیں, حالات کچھ اس طرح بنے ہوئے تھے نا کہ بڑے بڑے افسروں نے اپنے گھروں کو فورٹ بنایا ہوا تھا. اچھا وہ بھی ان کی مجبوری تھی نا, اگر اس طرح نہیں کرتے تو پھر تو میرے خیال میں. اور سامنے مال روڈ ہے. اور یہ اب ہم بینک روڈ میں داخل ہو رہے ہیں. اچھا یہ بہت پرانا بنا. تو ہم یہاں پہ شاپنگ کرنے کے لیے بھی آئے ہیں. شاپنگ کی بات تو آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, کرتے ہیں کہ کیا مل سکتا ہے یہاں پہ ہمیں. یہ موبائل سینٹر ہے, بہت بڑی مارکیٹ ہے موبائل کی. اچھا یہاں پہ لوگ 2 نمبر موبائل ادھر ہی بکتے ہیں. یار 2 نمبر موبائل ہر جگہ بکتے ہیں, دنیا کی ہر جگہ. بس کہیں پہ گاڑی کھڑی کر دو, یہاں پہ تو جگہ ہے نا, کوشش کر رہے ہیں. تو جگہ ہی نہیں ملتی یہاں پر. ملے گی کیوں نہیں ملے. اچھا یہاں پہ تو یہ چرچ بھی ہے. یہ بہت پرانا چرچ ہے. بہت پرانا ہے. بہت پرانا ہے. یہ اس مردان کی جب آبادی جہاں پہ ہو رہی ہے نا, یہ مین مردان ہے. اچھا اس زمانے کا چرچ ہے. اور یہ مال روڈ کے ساتھ ہی ہے. اس کو جو جہاں پہ ہم جا رہے ہیں یہ مال روڈ ہے. اور یہ پارک کے ساتھ وہاں پہ چرچ ہے. بھائی یہ کیا مسئلہ ہے, کیوں ٹریفک جام ہو گیا ہے؟ ٹریفک بہت سی وجوہات ہے اس کی. اور علی سے پوچھیے علی کیا کہتا ہے. علی ان کو گرمی ہوتی ہے, لوگ اکثر گھروں میں رہتے ہیں. اچھا گھروں سے نہیں نکلتے گرمی کی وجہ سے, پھر رات کو نکلتے ہیں تو پھر رش ہو جاتا ہے اور ٹریفک جام ہو جاتا ہے. اس طرح کھڑے رہنا پڑتا ہے. تو دوستو ہم شاپنگ کرنے جا رہے تھے, تھوڑی سی کی ہے, اب تھوڑی سی بچی ہوئی ہے.
ہر بندہ جہاں سے موقع ملتا ہے وہاں سے نکلتا ہے اور پھر ٹریفک جام. نہیں یہاں پہ اس ٹائم پہ میرے خیال میں یہ پولیس والے بھی نہیں ہوتے نا. اچھا. ٹریفک پولیس والے غائب ہو جاتے ہیں, وہ گھروں کو چلے جاتے ہیں, پھر اوپن ہوتا ہے چوک. بس ہر ایک کی اپنی مرضی ہوتی ہے کہ جس طرف جانا ہے تو چلے جاؤ. پھر یہ نہیں تو وہ ڈرائیونگ کے اصول نہیں چلتے اس طرح یار, پھر ڈرائیونگ کے اصول کہاں پہ چلتے ہیں یار. یہ دیکھ لیں یہ وہ بندہ, یہ پرائیویٹ بندہ. لرګي پکې نه استعمالوي. نه جی نه. دا خان وای دا زه اجره کې لګوم. ما بیا په ځان سره درې څلور کسان دي نه بوزیم. کیوا روټه ولګي یا دا څنګه لګي. Set